बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स, बहुत बड़ी बड़ी खबरें कि पाकिस्तान ने मैदान तो मार लिया। सऊदी अरब के अंदर जो बड़ी कामयाबी पाकिस्तान को मिली है, पाकिस्तान और सऊदी अरब ने जो बड़े और अहम तरीन मुआहदे किए हैं, वो तो एक जानिब, उसकी तो भारतीय मीडिया पे, भारतीय जो तजिया निगार हैं वहाँ पे वो मोदी सरकार की मिट्टी पलीद कर रहे हैं कि तुमने बड़ा जो कहा था जी कि हमारे बड़े स्ट्रेटजिक पार्टनर है, लेकिन अब सऊदी अरब ने भारत को अपना दुश्मन करार दे दिया है पाकिस्तान के साथ मिलकर। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट और इसके बाद नाज़रीन एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है। चाइना ने पाकिस्तान से दोस्ती का हक अदा करते हुए एक बहुत बड़ा कदम उठाया है। इसकी भी ताज़ा तरीन अपडेट्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान ने जो स्ट्रेटेजिक मुआहदा किया है सऊदी अरब के साथ, जिसमें पाकिस्तान पर हमला सऊदी अरब पर हमला और सऊदी अरब पर हमला पाकिस्तान पर हमला तस्वर होगा, यानी अब जो है वो पाकिस्तान का दुश्मन सऊदी अरब का दुश्मन होगा और सऊदी अरब का दुश्मन पाकिस्तान का दुश्मन होगा। भारतीय मीडिया पर इस हवाले से इस वक्त सफ़े मातम बिछी हुई है कि कहाँ है वो मोदी सरकार कि जो कहती थी कि सऊदी अरब हमारा बड़ा अहम तरीन पार्टनर है। तो आज जो है वो सऊदी अरब ने भारत के खिलाफ ऐलान जंग किया है, बल्कि उन्होंने वाज़ेह तौर पे कहा है कि अगर पाकिस्तान के ऊपर हमला हुआ तो सऊदी अरब जो है वो अपनी फौज भेजेगा भारत के खिलाफ लड़ने के लिए। तो यानी भारत से एक बड़ी मार्केट जो है वो छिन जाएगी अगर भारत ने पाकिस्तान के ऊपर हमला करने की जसारत की। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इसी तरह अफगानिस्तान है। अफगानिस्तान आपको पता है कि जो अरब कंट्रीज़ हैं उनकी उन्हें बड़ी ज़रूरत रहती है और अब जो है वो अरब कंट्रीज़ से उनको करारा जवाब मिल गया कि अगर उन्होंने भारत के गोद में बैठ के पाकिस्तान को हराने का सिलसिला बंद नहीं किया तो फिर पाकिस्तान के खिलाफ कोई भी जंग जो किसी के साथ मिलकर ये लड़ेगा तो वो सऊदी अरब के खिलाफ जंग होगी। तो दो बड़े दुश्मन जो हैं उनको इस वक्त मौत पड़ी हुई है कि ये जो मुआहदा हो गया है इसने उनके तमाम तर घनौने मंसूबों के ऊपर पानी फेर दिया है। इसके बाद नाज़रीन, जो बड़ी और अहम तरीन खबर हम आपको देने जा रहे हैं वो चाइना के हवाले से भी है। अब चाइना नाज़रीन आपको पता है कि पाकिस्तान का हर लिहाज से एक बड़ा अच्छा दोस्त मुल्क है और ख़ास तौर पे पाकिस्तान और चाइना के ताल्लुकात जो हैं वो तो लाजवाल किस्म के ताल्लुकात हैं। इस हवाले से तो कोई बात करनी ही मेरे ख्याल में बातों में उसको बयान ही नहीं किया जा सकता। अब जब ये सब कुछ हो रहा है तो चाइना ने आज एक बड़ा कदम उठाया। एक तो नाज़रीन, चाइना पाकिस्तान को बड़े जदीद किस्म के मिसाइल्स देने जा रही है। नाज़रीन, ये मिसाइल जो हैं वो DF-47 है जो दुनिया के तेज़ तरीन मिसाइल्स होने का टाइटल हासिल कर चुके हैं। मार्क 25 की स्पीड से नाज़रीन ये मिसाइल जो हैं वो सफ़र कर सकते हैं और अपने टारगेट्स को हिट करने के लिए इनके अंदर बेपनाह सलाहियतें हैं। और इसके बाद आप यूँ कह लीजिए कि पाकिस्तान जो है वो अमेरिका, चाइना और रूस के बाद दुनिया का चौथा मुल्क होगा जो इस तरह के मिसाइल रखता है। अब इसकी नाज़रीन अभी चीज़ें जो है वो ख़त्म नहीं हुई। ये मिसाइल बताया जा रहा है कि पाकिस्तान के पास 2026 तक जो है वो पाकिस्तान को दे दिए जाएंगे और दिसंबर 2025 के अंदर या फिर जनवरी 2026 के अंदर ये पाकिस्तान को 30 मिसाइल डिलीवर हो जाएंगे। तो यानी चाइना ने अपना हक अदा किया जी कि दुश्मन चाहे जहां कहीं पर भी हो उस पर हैबत तारी करने के लिए कि पाकिस्तान के पास ये मिसाइल मौजूद हैं जो दुश्मन को किसी भी जगह पर निशाना बना सकते हैं। और नाज़रीन, इनकी जो रेंज है वो 12 से लेकर 15,000 किलोमीटर तक है। तो दुश्मन जहां कहीं भी होगा उस पर एक हैबत तारी रहेगी पाकिस्तान के हथियारों की। इसके बाद नाज़रीन, चाइना ने आज एक बड़ा कदम उठाया है। चाइना ने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के अंदर BLA और मजीद ब्रिगेड जो कि ये भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दों के विंग्स हैं, इनके खिलाफ एक बड़ा कदम उठाते हुए 1267 नामी जो अलकायदा की पाबंदियों वाली शिक है उसमें इनको डालने के हवाले से इस दहशतगर्द तंजीम को इसके ऊपर पाबंदियां लगाने और इससे जो है वो इन दहशतगर्दों की अलकायदा वाली जो पाबंदियां हैं उन पर वो लगाने की सिफारिश की है कि पाकिस्तान के अंदर निहत्थे लोगों का कत्लेआम करने, पाकिस्तानियों के ऊपर दहशतगर्दाना अटैक करने में ये जो भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्द तंजीमें हैं ये इन्वॉल्व हैं और इनके ऊपर मुकम्मल तौर पर पाबंदी लगाई जाए। और नाज़रीन, अब जो
بھارت اگر ان کی مدد کرنے کی کوشش کرے گا، جو کہ عرصہ دراز سے یہ کہہ رہا ہے اور ایویڈنس بھی اس کے موجود ہے، اگر یہ کرے گا تو پھر بھارت جو ہے وہ ٹیرر فنانسنگ کرنے والے ممالک کی فہرست میں آئے گا، اور پھر فیٹف اور پھر جو دنیا کے بڑے بڑے ممالک ہیں ان کے اہم ترین فورمز پر پاکستان کو ان کے خلاف جو ہے وہ کیس مضبوط کرنے میں موقع ملے گا۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ دوسری جانب پاکستان کے پرائم منسٹر میاں شہباز شریف تاریخی معاہدہ سعودی عرب کے ساتھ کرنے کے بعد برطانیہ روانہ ہو چکے ہیں۔ ناظرین برطانیہ میں کچھ اہم ترین چیزیں ہونے والی ہیں، جو کہ برطانیہ کے اندر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ بھی موجود، اور ان کا جو وہاں پہ استقبال ایئرپورٹ پہ ہوا اور اس کے بعد جو ان کا استقبال وہاں پہ ہوا، یہ دو ڈیفرنٹ سٹوریز ہیں۔ شاہی استقبال جو ہے وہ بڑے زبردست انداز میں کیا گیا، لیکن جو اسٹیٹ کا پہلا ان کا ویلکم ان کو کیا گیا وہ بڑے برے طریقے سے کیا گیا تھا۔ اب پاکستان کے جو پرائم منسٹر ہیں وہ وہاں پر بھی جا رہے ہیں، اور اس کے بعد انہوں نے امریکہ جانا ہے، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات ہے ان کی۔ اس وقت ناظرین پاکستان کے اس معاہدے کے حوالے سے بہت ساری باتیں ہو رہی ہیں کہ آخر پاکستان جو ہے اس کو اس کا فائدہ کیا ہے۔ تو ناظرین یاد رکھیں کہ پاکستان کی معیشت پاکستان کی کمزوری ہے، اگر یہ معیشت جو ہے یہ مضبوط پاکستان کی ہو جائے تو پاکستان جو ہے وہ امت مسلمہ کا جو ایٹم بوم ہے، جس کے بارے میں 1980 کے اندر جو ہے وہ پاکستان کے جو منصوبہ ساز تھے انہوں نے کہا تھا کہ پاکستان کا جو ایٹمی ہتھیار ہوگا، یہ ایٹم بم ہوگا، یہ پوری دنیا کے مسلمانوں کا ایٹمی ہتھیار ہوگا، اور جہاں جہاں پہ مسلمان ہوں گے ان کی حفاظت میں پاکستان کردار ادا کرے گا۔ اور اب ناظرین اس کا جو ہے وہ آغاز ہو چکا ہے۔ یہ ناٹو طرز کا معاہدہ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان ہوا ہے۔ بہت آگ لگی ہوئی ہے پاکستان کے خلاف، جن کو بڑی تکلیف ہوتی ہے، ابھی وہ یوٹیوبر ابھی بھی تتے توے پہ بیٹھ گئے کہ یہ معاہدہ ہو کیسے گیا ہے، اور مختلف قسم کی جو ہے وہ نیگیٹو باتیں وہ انہوں نے ان کی سرشت کے اندر شامل ہے کہ انہوں نے پاکستان کی ترقی، پاکستان کا یہ جو پازیٹیو موو ہے یہ ان کو بڑی تکلیف دے رہی ہے۔ اب ناظرین یہ کہا جا رہا ہے جی کہ پاکستان کو یمن کے خلاف استعمال کریں، کیونکہ تو پاکستان جو ہے وہ ایک جو ڈیفنس ہے اس میں پاکستان سعودی عرب کا ساتھ دے گا، اور یہ تو پاکستان نے پہلے کہا ہوا ہے کہ سعودی عرب کے اوپر حملہ ہوگا تو پاکستان جو ہے اس کو اپنے اوپر حملہ تصور کرے گا اور اس کا جواب دے گا، کیونکہ اب ناظرین جتنے بھی عرب ممالک ہیں ان کو اندازہ ہو چکا ہے کہ اگر امت مسلمہ کے اندر کوئی ملک ایک مضبوط فوجی طاقت ہے تو وہ پاکستان ہے، اور اگر پاکستان کے مسائل معیشت کے، پاکستان کے قرض والے معاملات حل ہو جائیں تو آپ دیکھیے گا کہ پاکستان دنوں کے اندر، بہت مہینوں کی بات نہیں کر رہا، دنوں کے اندر پاکستان اس لیول پہ چلا جائے گا کہ آپ سوچ نہیں سکتے۔ پاکستان کو ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت دبایا گیا ہے انٹرنیشنل طاقتوں کی جانب سے۔ اب دیکھیں کہ اس معاہدے کو ڈیفینیٹلی امریکہ تو پسند نہیں کرے گا، کیونکہ امریکہ تو اسرائیل کے مفادات کا تحفظ کرنے والا ہے۔ جس طرح آپ نے قطر کے اندر دیکھا کہ ان کی ایک ایئر بیس بھی موجود ہے، 10,000 فوجی موجود، وہاں پہ J-35 ان کے جنگی F-35 جنگی طیارے موجود، پیٹریاٹ ایئر ڈیفنس سسٹم، تھارڈ ایئر ڈیفنس سسٹم موجود، لیکن باوجود پتہ ہونے کے امریکہ نے قطر کو حملوں سے نہیں بچایا۔ تو اب تمام کے تمام عرب ممالک سنجیدہ بنیادوں پہ پاکستان کے ساتھ معاہدے کرنے جا رہے ہیں۔ ممکنہ طور پہ اگلے چند دنوں کے دوران آپ کو بڑی بڑی خبریں سننے کو مل جائیں۔ بہرحال یہ ایک اچھی شروعات ہے امت مسلمہ کے لیے۔ اللہ تعالیٰ سب کو ثابت قدم رکھے، اور اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کو اتفاق و اتحاد نصیب فرمائے اور دشمنوں کے شر سے محفوظ رکھے۔ آمین ثم آمین۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ